Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. My name is Asa Said and today we are going to discuss Islamiyat MCQs for the paper of Assistant Registrar and one paper. So without wasting our time, we shall start our topic. First one is Prophet Muhammad, peace be upon him. Holy Prophet was born in नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए थे? 571 AD 22 अप्रैल को. डे जो था वो मंडे था. फादर नेम जो था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उनके वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था. मदर नेम हज़रत आमना था और मेटरनल ग्रैंड फादर्स नेम जो था वो वाहिब बिन अब्दुल मनाफ. मेटरनल ग्रैंड मदर जो थे वो बतारा थे. रियल नेम ऑफ अब्दुल मुत्तलिब वास हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का जो उनके जो दादा थे उनका जो रियल नेम था वो शबा था. ग्रैंड मदर नेम, उनकी जो ग्रैंड मदर थी उनका नेम था फातिमा. 10 इज़ द नंबर ऑफ अंकल्स एंड 6 आंट्स. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अंकल थे उनकी तादाद 10 थी और उनकी जो आंट्स थी उनकी तादाद 6 थी. प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जर्नी टू सीरिया विद अबू तालिब एट. किस एज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब के साथ शाम का सफ़र किया था? 12 ईयर्स की एज में. एट 25 प्रॉफिट मैरिड टू हज़रत खदीजा. 25 साल की उम्र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से शादी की. हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया फर्स्ट इन वुमेन, और तमाम दुनिया में पहली वो खातून थी जिन्होंने औरतों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था. हज़रत अबू बकर एक्सेप्टेड फर्स्ट इन मैन. हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मर्दों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, और हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था. वर्का बिन नौफल वेरीफाइड प्रॉफिट फॉर द फर्स्ट टाइम. वर्का बिन नौफल जो थे ये हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के कज़न थे, और उनके पास हज़रत खदीजा ही लेके गई थी जब पहली वही आई थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. तो फिर उन्होंने कंफर्म किया था कि वेरीफाई किया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं ये प्रॉफिट हैं. होली प्रॉफिट की जो है 4 बेटियां थीं और 3 बेटे थे, और 40 साल की उम्र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फर्स्ट वही जो है वो रिसीव हुई थी. एंड इन 622 AD होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइग्रेटेड टू मदीना. 622 में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ जो है मक्का से मदीना हिजरत फरमाई थी. और उस हिजरत में जो है उसकी जो हिजरत की जो तैयारी थी वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर पर की गई थी, और हज़रत अस्मा जो कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की साइज़दादी थी उन्होंने उनकी मदद की थी. हज़रत हलीमा वाज द फोस्टर मदर ऑफ होली प्रॉफिट. हज़रत हलीमा जो थी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो फोस्टर मदर थी. एंड बिसाइड्स हज़रत हलीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड दैट उम्मे ऐमन इज़ आल्सो माई मदर. तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि उम्मे ऐमन जो है वो भी मेरी माँ ही है. नेम द फोस्टर मदर्स ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हज़रत फोस्टर मदर जो थी होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हज़रत हलीमा भी थी, हज़रत सोबिया एंड हज़रत खौला ये भी उनकी फोस्टर मदर ही थी. हाउ मेनी ईयर्स आफ्टर द बर्थ ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आमना डाइड. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के 6 साल बाद हज़रत आमना जो कि उनकी वालदा थी उनकी डेथ हो गई. शीमा जो थी वो भी होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फोस्टर सिस्टर थी. हज़रत हलीमा लुक्ड आफ्टर द होली प्रॉफिट फॉर. हज़रत हलीमा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साल के लिए देखभाल की थी. 35 वाज द एज. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जो है उस वक्त 35 साल थी जब हज़रत असवद का इंसिडेंट वाक़ हुआ. हज़रत बिलाल हबशी वाज द फर्स्ट स्लेव टू एक्सेप्ट इस्लाम. ग़ुलामों में हज़रत बिलाल हबशी वो पहले ग़ुलाम थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था. वाइफ ऑफ अबू लहब यूज्ड टू स्प्रेड थ्रोन इन द वे ऑफ प्रॉफिट इन 4th ईयर ऑफ प्रॉफिटहुड. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्रॉफिटहुड के 4 साल में अबू लहब की जो बीवी थी वो रास्ते में पत्थर फेंका करती थी. होम ऑफ हज़रत अरकम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यूज्ड एज द सेंटर ऑफ सीक्रेट प्रीचिंग बाय द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इन 7th नबवी बॉयकॉट ऑफ बनु हाशिम बिगेन. 7 नबवी में बनु हाशिम का जो बायकाट था वो शुरू हुआ था. हज़रत आदम मेट विद द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑन द फर्स्ट हेवन. पहली जन्नत पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आदम मिले.
حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ملاقات جو ہے وہ 2 پر ہوئی، حضرت یعقوب علیہ السلام کی ملاقات 3 پر ہوئی، حضرت ادریس علیہ السلام on 4th، حضرت ہارون on 5th and حضرت موسیٰ on 6th، حضرت ابراہیم on 7th۔ القصوہ is the name of camel on which prophet traveled۔ قصوہ جو تھا یہ ان کے ایک اونٹ کا نام تھا جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیا تھا۔ پروفٹ جو ہے انہوں نے پرچیز کیا تھا ماسک لینڈ ایٹ مدینہ فرام 2 orphans، 2 یتیموں سے جن کا نام تھا سہل اینڈ سہیل۔ چارٹر آف مدینہ واز ایشوڈ آن، مدینہ کا جو چارٹر تھا وہ ایشو ہوا تھا یہ 1st ہجری اینڈ اٹ ہیڈ 57 آرٹیکلز، یعنی 1st ہجری میں یہ ایشو کیا گیا تھا اور اس میں 57 آرٹیکلز تھے۔ ٹرانسفر آف قبلہ واز آرڈرڈ ان، ٹرانسفر جو قبلے کا ٹرانسفر تھا وہ آرڈر ہوا تھا ان 2nd ہجری 18 month۔ 27 ٹوٹل نمبر آف غزواز، فرسٹ غزوہ آف اسلام واز ویڈان، ابوابیک جسے کہتے ہیں، جو کہ 1st ہجرہ کے 12ویں مہینے میں لڑی گئی تھی۔ جنگ بدر اکرڈ ان 2 ہجری، 313 مسلمز جو تھے وہ بیٹل میں لڑے تھے، اور نمبر آف حدیث کلیکٹڈ بائی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی تعداد تھی 5374۔ پرافٹ حضرت نوح علیہ السلام نون ایز، پرافٹ حضرت نوح علیہ السلام جو ہے وہ ان کا جو نام تھا لقب تھا شیخ الانبیاء تھا۔ نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس ابی عبیدہ بن جرہ واز انٹائٹلڈ امین الامت، ابو عبیدہ بن جرہ جو تھے ان کا جو انٹائٹل تھا یعنی وہ تھا امین الامت۔ حضرت عمر نے پرپوز کی تھی اذان فار دا فرسٹ ٹائم۔ دا ڈوم اوور دا سیکریڈ گریو آف دا ہولی پروفٹ از نون ایز گنبد خضرا۔ بیت المعمور جو ہے یہ ایسی جگہ ہے جہاں پہ 70,000 اینجلز ور سرکم ایمبولیشن ڈیورنگ دا ہولی اسینشن۔ بیت المعمور از آن 7th heaven۔ 4 جو کنگز تھے، بادشاہ تھے، انہوں نے اسلام کو ایکسیپٹ کیا تھا when holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم sent them letters۔ ماسک آف زرار واز ڈیمولشڈ بائی، ماسک آف زرار جو تھی وہ ڈیمولش ہوئی تھی بائی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت علی کنکرڈ دا فورٹ آف کاموس۔ لیڈی نیمڈ زینب ٹرائیڈ ٹو پوائزن دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پروفٹ ریسائٹڈ سورہ الفتح ایٹ دا کنکویسٹ آف فتح۔ ہاشم واز گرینڈ فادر آف پروفٹ اینڈ برادر آف مطلب۔ The name Muhammad was proposed by Abdul Muttalib, while the name Ahmad was proposed by Bibi Amina. Migration from Makkah to Abyssinia took place in the 7th month of the 5th year of the mission, 615 AD. The total number of migrated people was 15, 11 men and 4 women. آپ میں سے جو لوگ چینل پر نیو ہیں، جنہیں ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کر لیں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ سیکنڈ مائگریشن ٹو حبشہ ٹک پلیس ان، سیکنڈ مائگریشن جو حبشہ کی طرف ہوئی تھی وہ 616 میں ہوئی۔ سیکنڈ مائگریشن ٹو ابیسینیا جو کہ 101 لوگوں اور 18 فیمیل کے ساتھ ہوئی تھی۔ آفٹر آمنا's ڈیتھ ام ایمن لکڈ آفٹر پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آفٹر حرب فجار پروفٹ ٹک پارٹ ان حلف الفضول۔ پروفٹ میڈ سیکنڈ بزنس ٹرپ ٹو سیریا ان 24th year of elephant۔ دین فرینڈ آف خدیجہ نفیسہ کیریڈ میسج آف نکاح، یہ MCQs اکثر پوچھی جاتی ہے۔ سر نیم آف حلیمہ سعدیہ واز ام کبتہ۔ سر نیم آف پروفٹ واز ابو القاسم۔ دائیہ آف دا پروفٹ واز شفا ہو واز مدر آف عبد الرحمن بن عوف۔ عبد المطلب ڈائڈ ان، عبد المطلب کی وفات ہوئی تھی 579 AD میں۔ میسرہ اسلیو آف خدیجہ اکمپنیڈ پروفٹ ٹو سیریا، بزنس ٹرپ کے لیے جاتے تھے یہ۔ فرسٹ فوسٹر مدر واز صوبیہ ہو واز مدر آف حمزہ۔ فرسٹ 6 years حلیمہ took care of prophet. For 2 years عبد المطلب took care of prophet. After 7 days the عقیقہ ceremony of prophet was held. Prophet belonged to Banu Hashim clan of Quraysh tribe. Among uncles Abbas and Hamza embraced Islam. آمینہ جو تھی آمینہ واز بریڈ ایٹ ابوا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو والدہ تھی انہیں دفن کیا گیا تھا ابوا میں، بٹوین مکہ اینڈ مدینہ۔ 6 months before the prophet's birth his father died. Prophet had no brother and no sister. Foster father of the prophet was Haris. At the age of 15 حرب فجار took place. حرب فجار means war fought in the prohibited months. فرسٹ فادر ان لا آف پروفٹ واز خوالد۔ کائنڈلی چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو لائک کیجیے گا، سب سے شیئر کیجیے گا۔
آمنہ belonged to بنی زہرہ tribe. آمنہ جو تھی وہ بنی زہرہ ٹرائب سے belong کرتی تھی. عمر and حمزہ accepted Islam in 615 AD. Social boycott of Banu Hashim took place in 7th Nabi. Sheeb means, sheeb کا مطلب ہوتا ہے ویلی, وادی. Last one is social boycott continued for 3 years. I hope it's clear to all of you. Thank you very much. Allah Hafiz.